ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Today's lecture is lecture number 13, and this lecture is about the murakkab jari. murakkab jari, आप सब ये जानते हैं कि ऐसा मुरक्कब जिसमें हर्फ जार लगा हुआ होता है. तो मुरक्कब जारी, एंड दिस इज पार्ट 1. तो इसके 2-3 पार्ट्स चलते हैं अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, क्योंकि इट इज सो वास्ट. मैं थोड़ा सा इसको इन डेप्थ ही कराना चाहती हूँ ताकि सो दैट के यू कैन अंडरस्टैंड कुरान वेरी इजीली. अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन. चलिए हम शुरू करते हैं. मुरक्कब जारी के बारे में पढ़ेंगे हम. अल्हम्दुलिल्लाह. तो अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू. जैसे देखिए, मैं तो न्यू स्लाइड्स डालकर आप लोगों को खुश करने की कोशिश कर रही हूँ. अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह. तो in today's class we are going to learn about the introduction of hurf. What is harf? उसका इंट्रोडक्शन क्या है, उसका डेफिनेशन क्या है, वगैरह वगैरह. इसके साथ ही हम हर्फ जार को भी पढ़ेंगे. हाउ मेनी हर्फ जार्स आर देयर, यानी कि द पार्टिकल ऑफ प्रीपोजिशंस आर देयर इन द अरेबिक लैंग्वेज. इंशाल्लाह इसको भी हम देखने की कोशिश करेंगे. उसके बाद हर्फ जार का जो मुरक्कब बनता है, जिसको हम मुरक्कब जारी कहते हैं, द प्रीपोजिशनल फ्रेज जिसको हम कहते हैं, उसको भी हम पढ़ेंगे इंशाल्लाह. अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन. तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह. जैसे कि आप सभी जानते हैं कि जो कलिमा होता है, जो भी तुम कलिमा बात करते हो, जबान खोल के अदा करते हो कलिमा, ये कलिमे की कितनी अक़साम होती हैं? 3 अक़साम होते हैं. 3 टाइप्स ऑफ कलिमा आर देयर. द वन इज द इस्मुन, द अनदर वन इज द फ़िअलुन, एंड अनदर वन इज द हर्फ. इंग्लिश में इस्म को नाउन कहते हैं, फ़िअलुन को वर्ब कहते हैं, हर्फ को पार्टिकल कहते हैं. तो इस्म का डेफिनेशन ऐसे होता है, क्योंकि हमने पढ़ा हुआ है इसमें कि किसी भी शख्स, चीज, जगह के नाम को इस्म कहते हैं. द नेम ऑफ द पर्सन, प्लेस, थिंग, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, ओके, इज कॉल्ड एज द इस्म. हर्फ को आज हम पढ़ने जा रहे हैं. मैं फ़िअल को नहीं ले रही हूँ अभी. फ़िअल की तो दूसरी क्लास होती है, अभी नहीं. हर्फ वो होता है, हर्फ ऐसा कलिमा जो इस्म और फ़िअल को जोड़ने का काम देता है. इस्म हो या फ़िअल हो, उसको जोड़ने का काम देता है. Okay, what is harf? What is a particle? Particle is a word. क्या काम करता है वो? If it joins a noun It or a joins phrase. in. फेल Okay, को ज्वाइन करता है. फेल इंशाल्लाह में हम बाद में पढ़ेंगे. उसको भी मैंने स्टार्ट किया है at the same time. तो सो कलिमा is divided into 3 types. के noun, के ismun, verb फेलुन, particle harf. Okay. So now the definition of ism is like this, and the definition of harf is like this. So what is harf? तो किसी इसम और फेल को जोड़ने के काम आता है या काम देता है. Now coming towards the harf, what is harf? harf ऐसा कलिमा होता है जो बामानी तो होता है, उसका मीनिंग तो होता है, मीनिंग इन इटसेल्फ तो होता है, लेकिन अगर अकेले कोई वो हर्फ को कहे तो वो माने नहीं लगता है. कि जब तक किसी इस्म या फ़ेल के साथ जुड़कर ना आए, इसका मतलब समझ नहीं आता है. अगर मैं फी इज ए, फॉर एग्जांपल फी इज ए पार्टिकल, अगर मैं फी का मीनिंग तो होता है, देयर इज द मीनिंग ऑफ फी इन इटसेल्फ. ओके, फी का मीनिंग इन. अगर मैं सिर्फ इन कहते रहूंगी तो क्या, डू यू अंडरस्टैंड क्या व्हाट आई एम गोइंग टू टेल? फी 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 कहती रहूं तो आपको समझ में आएगा नहीं. हाँ, उसका माना तो होता है, जैसे अला अला अला, इला इला इला, सिर्फ यही कहते रहे तो मीनिंग नहीं देता है, मगर उस लफ्ज का मीनिंग उसके अंदर होता जरूर है. इसलिए हर्फ जब भी आता है, हमको उसका
उसका यूसेज को सही जानने के लिए ये देखना पड़ता है कि क्या वह इस्म के साथ आ रहा है या फ़ेल के साथ आ रहा है या इस्म और फ़ेल को जोड़ने के काम आ रहा है। जब वो जुड़कर आता है तो तभी उसका मतलब हमको समझ में आता है। तो हर्फ द पार्टिकल इस्म और फ़ेल के साथ जुड़कर एक एक स्ट्रॉन्ग बॉन्ड कायम करता है। तो तमाम हुर्फ another beautiful point about the हर्फ is तमाम हुर्फ मबनी होते हैं, मबनी होते हैं। अब मबनी को आप जानते हैं सभी लोग, मबनी क्या होते हैं? दे आर स्टबर्न होते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, दे आर स्टिल होते हैं। तीनों हालतों में अपनी हालत को बदलते नहीं, तब्दील नहीं करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। हर्फ हर्फ की तरफ आएंगे हम। तो हर्फ इज ऑफ टू टाइप्स। हर्फ दो तरीके का होता है। ये अरबी में मैं डाल रही हूँ क्योंकि मैं अरबी को ही बुक अजरुमिया को मैं ही कॉपी करने की पूरी कोशिश कर रही हूँ। अगर मैं अजरुमिया इन अरबी अगर ये लफ्ज आप लोगों के सामने रख दूं तो आप शायद हैरान परेशान होकर इन चीजों की तरफ ही ना आए। तो उसको सिंपलेस्ट फॉर्म में डालने के लिए चंद अरबी अल्फाज और चंद इंग्लिश के चंद उर्दू के अल्फाज डालकर इंग्लिश दान हजरात और उर्दू दान हजरात को आसानी से समझ में आए, मैं इस अपनी पूरी कोशिशों के साथ आप लोगों के सामने रखने की मैं कोशिश कर रही हूँ। तो हर्फ इज ऑफ टू टाइप्स, वन इज द आमिला एंड अनदर वन इज द गैर आमिला। आमिला मतलब अ डूअर एंड इफेक्ट रखते हैं, अमल करते हैं। जब वो आता है हर्फ तो इट हैज इट्स ओन इफेक्ट अपॉन, दे विल पुट, तो ऐसा हर्फ ऐसा पार्टिकल दे विल पुट देयर इफेक्ट अपॉन द कमिंग ism। ओके, तो ये वाला होता है आमिला। गैर आमिला, गैर आमिला मतलब ये डू नॉट, दे डू नॉट हैव एनी इफेक्ट, आते ही अपना इफेक्ट डाले बगैर आगे बढ़ जाते हैं। दे आर सो सिंपल, वो अपना इफेक्ट नहीं रखते। तो डेफिनेशन की तरफ आएंगे। आमिला, आमिला द डूअर या इफेक्टिव हर्फ ऐसे होते हैं, ऐसे हरूफ, ऐसे पार्टिकल जो अपने बाद आने वाले इस्म या फेल पर अपना असर डालते हैं या वो असर अंदाज होते हैं। असर डालते हैं मतलब दे विल पुट देयर इफेक्ट अपॉन द इस्म और कमिंग इस्म और द नाउन, नाउन और फेल। तो ऐसे पार्टिकल्स को हम कहते हैं आमिला। गैर आमिला भी होते हैं, वो ऐसे हुर्फ होते हैं जो कोई इफेक्ट नहीं रखते, अपने बाद आने वाले इस्म या फेल पर असरअंदाज नहीं होते हैं, उनका कोई असर नहीं होता है। but they are important, okay, they have to be in the middle of the in the before or in middle or after, after तो आते नहीं है ये, before or in middle में आना चाहिए, between ism and fi'l, मगर वो अपना कोई इफेक्ट नहीं रखते। तो ऐसे पार्टिकल जो इफेक्ट रखते हैं दे आर कॉल्ड एज द आमिला। गैर आमिला ऐसे हुर्फ जो अपना इफेक्ट कुछ भी नहीं रखते, रखते ही कब रखते ही इसको हम पढ़ेंगे बहुत बाद में। तो हर्फ आमिला गैर आमिला मैं इसको नहीं करा रही हूँ, सिर्फ टुडे आई एम गोइंग टू टेक द हर्फ आमिला दैट इज हर्फ जार। तो हर्फ जार ये प्रीपोजिशंस तो ये अपना इफेक्ट रखते हैं, they will put their effect upon the coming ism or the fi'l. That's why they are called as the harf amila. तो सिर्फ वो ये करा रही हूँ, ध्यान में रखें, जब वक्त आएगा इसको भी मैं कराऊंगी। तो हर्फ जर के देखेंगे तो हर्फ जर इज द आमिला हर्फ, हर्फ आमिला effective particle, they will effective particle मतलब the doer particle, what is its job? आमिला हर्फ का जॉब क्या होता है? दे विल पुट देयर इफेक्ट अपॉन द कमिंग इस्म और फेल। ओके, तो हर्फ जर सबसे ज्यादा इस्तेमाल होने वाले हरूफ हर्फ जार होते हैं, यानी कि द प्रीपोजिशनल पार्टिकल ये सबसे ज्यादा इस्तेमाल होने वाले होते हैं कुरान। तो सारे हर्फ जर 1000 यानी कि 13,000 टाइम
रिपीट हुए हैं कुरानुल करीम में। कितनी मर्तबा रिपीट हुए? 13,000, 1,03,000 times they are repeated in the Quran. तो इसलिए सबसे ज्यादा यूज होने वाले हर्फ होते हैं हर्फ जार। ओके, अनदर पॉइंट इज अरबी जबान में इन द लुगतुल अरबिया there are 17 हर्फ जारा हैं। कितने हैं हर्फ जारा? या द प्रीपोजिशनल पार्टिकल कितने होते हैं? 17 होते हैं, जिनमें से कुरानुल अज़ीम में सिर्फ 11 हर्फ इस्तेमाल होते हैं। कितने हर्फ इस्तेमाल हुए हैं कुरानुल करीम में? ओनली 11 हर्फ इस्तेमाल हुए हैं। टोटल हाउ मेनी इन लुगतुल अरबिया देयर आर हर्फ जर? There are 17 harf jar in whole of the 17. Arabic language. Okay, but in Quran, Allah subhanahu wa ta'ala used these particles. यानी कि कितने particle को use किया है? Allah subhanahu wa ta'ala has used only 11 prepositional particles in the Quran. Alhamdulillah. So now murakkab, all of you know कि what is murakkab? दो या दो से ज्यादा अल्फाज के मजमुए को मुरक्कब कहते हैं. Two or more than two words construction is called as a phrase. So murakkab is of two types, murakkab tam and murakkab naqis. Murakkab tam is the complete phrase, mukammil jumla. Murakkab naqis, naqis हम कहते हैं नामुकम्मिल को, incomplete को incomplete phrase होता है. मुरक्कब फिर again मुरक्कब tam is of two types. One is the jumlatul ismiya and another one is the jumlatul fi'liya. जुमलतुल इस्मिया नॉमिनल सेंटेंस जिसको कहते हैं, जुमलतुल फ़िअलिया वर्बल सेंटेंस को कहते हैं. मुरक्कब नाक़िस यानी कि इनकम्प्लीट फ्रेज इज ऑफ 5 टाइप्स. ये मिनिमम में दे रही हूँ, मैक्सिमम देयर आर मेनी फ्रेजेस, ये मिनिमम है. तो मुरक्कब तौसीफी, मुरक्कब इशारी. अब हमने मुरक्कब तौसीफी को पढ़ा है, मुरक्कब इशारी को पढ़ा है. टुडे आई एम गोइंग टू टेक मुरक्कब जारी along with the prepositional particles. Another one is the possessive. मुरक्कब इदाफी होता है possessive phrase, and another one is the last one is the मुरक्कब अत्फी. अत्फी मतलब the conjunction. देखिए वाव के साथ जो जुड़ के आते हैं, फा के साथ, वाव के साथ, सुम्मा के साथ. तो ये है मुरक्कब नाक़िस एंड मुरक्कब ताम. तो अल्हम्दुलिल्लाह मुरक्कब नाक़िस हम सबों ने पढ़ा है. द इनकम्प्लीट फ्रेज कौन से पढ़ा है, और वो मुरक्कब किसको कहते हैं जो नाक़िस होता है. तो ऐसा मुरक्कब होता है जिसमें बात मुकम्मिल नहीं होती है. अ फ्रेज विच गिव्स इनकम्प्लीट मीनिंग. फॉर एग्जांपल, नेक लड़का, यह किताब, घर में, जैद का घर, जैद और मोहम्मद. pious boy, this book, in house, house of Zaid, Zaid and Muhammad. ये सब incomplete sentences होते हैं. Incomplete sentence is called as the phrase. तो मुरक्कब जारी की तरफ आएंगे. मुरक्कब is the phrase, जारी is the, जारी का मीनिंग क्या है? प्रीपोजिशन, प्रीपोजिशनल फ्रेज. मुरक्कब जारी इसके दो हिस्से होते हैं. देयर आर टू पार्ट्स और टू मेन जुज होते हैं मुरक्कब जारी के, जैसे हमने मुरक्कब तौसीफी में पढ़ा एंड मुरक्कब इशारी में पढ़ा. उनके भी दो हिस्से होते हैं, दो जुज होते हैं. ऐसे ही मुरक्कब जारी के भी दो हिस्से होते हैं. तो द फर्स्ट हिस्सा, द फर्स्ट पार्ट इज हर्फ जार. हर्फ जार खुद होता है. द सेकंड वन इज द इसमें मजरूर होता है. तो हर्फ मुरक्कब जारी हर्फ जार और इसमें मजरूर से मिलकर मुरक्कब जारी बनता है. ओके ना. हर्फ जार वो ऐसे हुर्फ होते हैं जो अपने बाद आने वाले इस्म को हालत जर में ले जाते हैं, खींचकर हालत जर में ले जाते हैं. ये ऐसे हुर्फ होते हैं जो अपने बाद आने वाले इस्म को क्या करते हैं, वो नीचे लेकर चलते हैं, यानी कि हर्फ यानी कि जर की हालत में ले जाते हैं. इसमें मजरूर क्या होते हैं? ऐसे इस्म होते हैं, दे आर द इस्म जो हुर्फ जो हर्फ जर किसी वजह से
جب آتا ہے ان کے پیچھے ایسے اسما ہوتے ہیں، ایسے ناؤنس ہوتے ہیں، تو جس کے پیچھے حرف جر آتا ہے تو وہ کیا ہوتے ہیں، وہ اسما یا اسم حالت جر میں چلے جاتے ہیں، تو اس میں مجرور وہ ہوتے ہیں. تو الحمدللہ رب العالمین. تو مرکب توصیفی ہم نے پڑھا ہے، مرکب اشاری پڑھا ہے. ٹوڈے وی آر گوئنگ ٹو ریڈ مرکب جاری. الحمدللہ. تو سبوں میں دیکھیں مرکب توصیفی میں موصوف اور صفت ہوتا ہے، دونوں پلڑے برابر ہونے چاہیے. دیکھیں پلڑے کوئی نیچا اونچا جھکا ہوا یا اٹھا ہوا نہیں ہے. اوکے. مرکب اشاری کے بھی دو پلڑے برابر ہونے چاہیے، یعنی کہ اس میں اشارہ اینڈ مشارون الیہ. موصوف کیا ہوتا ہے؟ موصوف کیا ہوتا ہے؟ Adjective اسم ہوتا of ہے. the اسم noun. ہوتا ہے. موصوف کیا تو اٹ از ناٹ دا ایڈجیکٹو. Adjective موصوف noun. کیا ہوتا ہے؟ جو noun کو موصوف describe کر اسم رہا ہوتا ہے. ہے اسم. بھائی. موصوف اسم از دا اسم. موصوف اسم ہوتا ہے. صفت کیا ہوتی ہے؟ Adjective. وہ adjective بھی اسم ہوتی ہے. اسم. صفت بھی اسم ہوتا ہے، کیونکہ صفت comes under the category of اسم. اس میں اشارہ کیا ہوتا ہے؟ اس میں اشارہ is also اسم. مشارون الیہ is also اسم. تو مرکب توصیفی اور مرکب اشاری میں موصوف صفہ اسم ہوتے ہیں، اور مرکب اشاری میں اسم اشارہ اور مشارون الیہ دونوں بھی اسم ہوتے ہیں. تو مرکب جاری میں کیا ہوتے ہیں؟ جیسے کہ مرکب اشاری میں ہذا، ذالک وغیرہ وغیرہ، یہ سب کیا ہوتے ہیں؟ یہ they are also called as the اسم، کیونکہ یہ اسم کی کیٹیگری میں آتے ہیں. they are معرفہ، معرفہ بھی ہوتے ہیں. الحمدللہ یہ ہم نے پڑھا ہوا ہے پچھلی کلاسز میں. الحمدللہ. مرکب جاری میں کیا ہوتا ہے؟ تو پہلا پلڑے میں حرف جر آتا ہے. یہ حرف جر اٹ از ناٹ دا اسم. تو دیکھیے اسم کا سٹیٹس بہت اونچا ہوتا ہے. اٹ ہیز 4 کوالٹیز. اسم دیکھیے، اسم از دا سپر ناؤن ہوتا ہے. اٹ از سپر ہوتا ہے، اس کے 4 کوالٹیز ہوتے ہیں. تو اس لیے پلڑے میں برابر فٹ اینڈ فائن بیٹھتے ہیں. حرف جر میں دیکھیے، مرکب جاری میں دیکھیے، اس کے بھی 2 پلڑے ہوتے ہیں. ایک تو ہوتا ہے حرف جر اور دوسرا ہوتا ہے مجرور. اب یہاں کیا ہوتا ہے؟ حرف جر آتا ہے تو وہ پلڑا اوپر اٹھ جاتا ہے، کیونکہ حرف جر کے there are no 4 qualities. جیسے کہ اسم کے ہوتے ہی 4 کوالٹیز کی وجہ سے وہ بڑا بھاری بھرکم ہوتا ہے. It is full of weight. That's why موصوف صفت سے کم نہیں ہے، صفت موصوف سے کم نہیں ہے. Because both are اسما، both are اسم. اس میں اشارہ مشارن الیہ both are اسم. اس لیے اپنے ویٹ میں یہ کسی بھی طریقے سے نیچے نہیں ہوتے ہیں، برابر ہوتے ہیں. But in the case of مرکب جاری، the first ٹکڑا، the first پلڑا یا first pan of the weighing balance، تو یہ کیا ہوتا ہے؟ that is the حرف جر. and حرف جر it is just a حرف، it is just a particle. It is not like ism and it is not like fi'l. It has no 4 properties. Just like the ism carries the 4 properties, harf jar does not carry the 4 properties. That's why ye palda matlab the span of the weighing balance, ye kya hota hai? Upar uth jata. It raises up because due to its lightness. The second palda dekhiye. The حرف جر کے ساتھ دوسرا جز ہوتا ہے. جز مطلب دوسرا پارٹ ہوتا ہے. That is اسم مجرور. مجرور جو ہوتا ہے that is اسم. اور اسم کبھی بھی ہمیشہ بھاری بھرکم ہوتا ہے. کیوں یہ بھاری ہوتا ہے؟ اس لیے کہ it has 4 properties. اسم کے کتنے پراپرٹیز ہوتے ہیں؟ 4 properties ہوتے ہیں. فعل کے بھی 4 properties ہوتے ہیں. جسٹ لائک اسم، فعل کے بھی پراپرٹیز ہوتی ہیں. وہ کیا پراپرٹیز ہیں انشاءاللہ ہم فعل جب لیں گے تب پڑھیں گے. بٹ حرف میں there are no properties. It is so simple particle.
दैट्स वाई मुरक्कब जारी में थोड़ा सा वेइंग बैलेंस में ऊपर नीचे यानी कि ऊंच नीच हो जाती है. मुरक्कब तौसीफी करेक्ट बैलेंस में है, मुरक्कब इशारी करेक्ट बैलेंस में है, बिकॉज ये चारों के चारों भी ऑल फोर ये हैं पार्ट्स ऑफ द phrases, they are asma, they are ism. ओके, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन. तो देखेंगे हम तो मुरक्कब जार क्या होता है, वह हल्का होता है, इसमें मजरूर भारी होता है, इतना दिमाग में रखिए. तो हर्फ जर की तरफ आएंगे. व्हाट आर द हर्फ जर? तो हमने पढ़ा है कि जैसे कि से उर्दू में फ्रॉम, तरफ, टुवर्ड्स, अनटिल, या ऐसे ऐसे जो भी होते हैं, कस्मिया होता है, एक साथ होता है, वगैरह वगैरह. देयर आर मेनी मेनी हर्फ जर. तो सबसे पहले एक को देखेंगे हम लेकर. तो क्या देखेंगे हम? हर्फ जर बाग के साथ हम चलेंगे. बाग के साथ हम भी उड़ेंगे ऊपर, जैसे कि बलून ऊपर की तरफ पहुंचता है, क्योंकि दे आर वेरी लाइट. They have no four properties, just like the ism has the four properties. That's why it is just like flying. It is so weightless हो जाता है. Be, साथ, with. Another harf jar, ta, ta qasmiya. Okay, be, ta, kaf. Okay, का का मीनिंग है ये इतना. देखिए सिंपल सा ये लेटर है. That letter is called as the harf jar. That's why it is so light. It has no properties. और क्या है? वाव आता है, वाव कस्मिया. एंड लाम आता है, लाम के नीचे कसरा भी हो सकता है या फतहा भी हो सकता है. ली, के लिए, लिल्लाही, के लिए, फॉर अल्लाह. मिन एक होता है, फ्रॉम, से. फी होता है, में, इन. अनदर वन इज द अन, फ्रॉम. ओके. और क्या होता है? अला भी एक होता है हर्फ जर. हत्ता भी होता है एक हर्फ जर. और क्या होता है? इला भी होता है हर्फ जर. तो टोटल कितने हो गए हर्फ जर जो हमें यहाँ पे बैलून्स की शक्ल में जो डाला है? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन. 11 हो गए. तो these are called as the preposition. तो कोई एक हर्फ होता है, कोई एक लेटर होता है, तो कोई दो होता है, या कोई तीन भी होता है. ओके ओके. तो नाउ समझेंगे इसको. एक पिक्चर में आप देख रहे हैं, एक घर देख रहे हैं और एक मस्जिद आपको दिखाई दे रही है. तो घर में से या घर के अंदर से, घर से निकलता है एक लड़का. एक लड़का बाहर आया और चल रहा है, या दौड़ रहा है, या भाग रहा है, या चल रहा है. चलता चलता कहाँ पे जाता है वो? तो घर से निकला. कहाँ, किधर जा रहा है? किसकी तरफ दौड़ रहा है वो? किसकी तरफ दौड़ रहा है? तो घर से निकला. घर से, मिन, से. अब हम उर्दू में कितना इस्तेमाल करते हैं, उर्दू, इंग्लिश, कोई भी लैंग्वेज, सबसे ज्यादा इस्तेमाल होने वाले हर्फ जारा होते. तो घर से क्या निकला? ये फ्रॉम द हाउस. लड़का, द बॉय, यानी लड़का घर से. तो से आया. अब इतना इस्तेमाल करते हैं. घर से किधर जा रहा है? मस्जिद की तरफ चला गया. किसकी तरफ जा रहा है? किधर जा रहा है? लड़का घर से निकलकर किधर जा रहा है? किधर तो जाएगा ना, या मस्जिद की तरफ, या स्कूल की तरफ, या बाजार की तरफ, या दुकान की तरफ जा रहा है. तो यहाँ तरफ, इला, टुवर्ड्स, ये इतना हम अपने लैंग्वेज में इस्तेमाल करते हैं, मगर हमको नहीं पता है ये इनका मैजिक क्या होता है. ओके. लड़का घर से तरफ की तरफ. किसकी तरफ? किसकी तरफ गया? मस्जिद की तरफ गया. तो घर से तरफ की तरफ गया.
تو قرآن میں کتنی مرتبہ استعمال ہوا ہے سے, طرف, الا وغیرہ وغیرہ. من کتنا استعمال ہوا ہے؟ 3226 ٹائم has been used in the Quran. تو اتنا اچھے سے آپ من کو سمجھیں گے, یاد رکھیں گے, اس کا افیکٹ یاد رکھیں گے, تو آپ کو کتنے کتنے پلس پوائنٹس یا ثواب کا یا ریوارڈز کا خزانہ تم پالو گے. تو مگر سمجھنا اس طریقے سے, الا 742 ٹائمز استعمال ہوا ہے قرآن میں. تو قرآن کے ٹوٹل کتنے ہی ایوریج میں نے بتایا کہ 6000 الفاظ ہوتے ہیں. 6000 الفاظ میں مور دین 6000 الفاظ ایوریج میں لے رہے ہیں, تو اس میں سے 3226 ٹائمز من ہی آپ نے پڑھ لیا, تو آپ کتنے الفاظ کے ماسٹر بن جاؤ گے. سوچیں آپ اس بات کو. الحمدللہ من سے پڑھا, الا طرف اور ٹورڈ, ٹو اور ٹورڈز پڑھا. Now in this picture you are seeing the box, a box, any box. اس میں آ کر پڑھتا ہے ایک بال, تو آپ کیا کرو گے؟ the ball is in the box کہو گے, یا upon the box کہو گے, یا below the box کہو گے, کیسے کہو گے آپ؟ تو فی, In the box. فی, ان, میں استعمال کرو گے نا, کرتے ہی نا آپ. ہم اپنی ڈیلی روزہ مرہ کی لینگویج میں کتنی مرتبہ استعمال کرتے ہیں. Another beautiful حرف جر is, see here, this is a simple set table. تو اس کے اوپر رکھا جاتا ہے the book. تو اب بک کہاں ہے؟ ٹیبل کے اوپر ہے, ٹیبل کے نیچے ہے, یہ ٹیبل کے سائڈ میں پڑی ہوئی ہے. ٹیبل کے کہاں اوپر. ہے؟ تو Table کے کتاب, کتاب میز پر ہے. اردو میں کتاب میز پر ہے. The book is on the table. Book is on the table. It is not below the table. It is not at the edge of the table, side of the table. نہیں ہے. عربی میں اس کو کیا کہتے ہیں؟ الکتاب علی المکتب. آپ کی کتاب میں دیا گیا ہے, اس میں پڑھتے ہیں آپ مدینہ بک سیریز میں, مدینہ بک نمبر 1 میں آپ پڑھ رہے ہیں. الکتاب علی المکتب, علی, on, on اور upon. اوکے, علی کا میننگ کیا ہے؟ on اور upon. اوکے, تو اس طریقے سے اب میں سارے الفاظ کو اس طریقے سے بناتے بیٹھنے نہیں ہوتا ہے, 1 2 3 4 میں نے ڈال کر آپ کو بتایا. تو سمجھیں کہ اس طریقے کا ان کا افیکٹ ہوتا ہے کہ ہم صرف یہ کہیں کہ الکتاب, کتاب میز, کتاب میز, ہم کہہ نہیں سکتے. ایسا جملہ پورا کمپلیٹ میننگ دیتا ہے کتاب میز. کتاب میز ہے لگا دیں تو کیا کتاب میز ہے یا میز کتاب ہے؟ نہیں. تو یہ اعلیٰ نہیں ہوگا. سو دس از دا میجیکل ورڈ اعلیٰ. اگر یہ نہیں ہوگا تو کمپلیٹ سینٹینس کا میننگ ہم نہیں لے پاتے, ہم نہیں سمجھ پاتے. صرف بک از آن دا ٹیبل کہیں گے, آن دا ٹیبل. بک از دا ٹیبل, بک ٹیبل, بک از ٹیبل کہیں گے تو بات صحیح ہوگی, کلیئر ہوگی آپ کو؟ نہیں. تو یہ الفاظ اس طریقے کا اپنا میجیکل افیکٹ رکھتے ہی اور میجک کنٹین کرتے ہیں یہ الفاظ اپنے اندر. تو جو ابھی ہم نے بلونز کو پڑھا تھا, ایک ایک حرف جر, ایک ایک بلون اتنا لائٹ ہوتا ہے کہ جیسے کہ وہ ہوا میں اپنا اثر ڈالتے ہوئے اپنے بعد آنے والے اسم ہو یا فعل ہو اس پر ڈالتے ہوئے جیسے کہ وہ ہوا میں اڑتے رہتے ہیں. دے آر سو لائٹ. من is کتنی مرتبہ استعمال ہوا ہے؟ 3226 مرتبہ. 3226 time has been used in the Quran. B 2544 times. Li 2451 times has been used. تو دیکھیں ایک یہ حرف آپ نے حرف جر اتنا اچھے سے سیکھا تو you will become the master of so many words of the Quran الکریم.
کتنی مرتبہ ریپیٹ ہوئے ہیں یہ الفاظ. فی 1701 ٹائم یوز ہوا ہے ان دا قرآن. علی 1445 ٹائمس یوز ہوا ہے. الی 742 ٹائمس. عن 465 ٹائمس. اینڈ کا 295 ٹائمس. اینڈ حتی 95 ٹائمس. حتی کو چند کیونکہ there are in Arabic grammar there are two thoughts of school. One is the Basran school and the another one is the Kufan thought of school جو ہوتے ہیں. تو وہ ایک thought of school حتی کو they will take as a حرف جر. تو that's why these یہ حرف جر becomes 11. جو thought of school نہیں لیتی ہے حتی as a حرف جر, وہ دوسرا word لیتی ہے, دوسرا particle دوسرے حساب میں لیتی ہیں. تو so there are 10 حرف جر. اگر کوئی استاد آپ کو یہ پڑھائے there are 10 particles used in the Quran کہیں تو بھی کوئی تعجب کی بات نہیں. They are also very correct. And those who say hatta by taking hatta as the 11th particle in the Quran, so then also they are right. Okay. تو وا قسمیہ 28 times ہوا ہے. تا قسمیہ 9 times استعمال ہوا ہے. And تا قسمیہ, تا is the letter for the qasam, for the oath. تا of oath, vow of oath آتا ہے. تو تا it is only particular for the name of Allah. Okay. Now حرف جر, تو دیکھیں there are سارے عربک لینگویج میں there are 17 حرف جر. تو حرف جر کہتے ہیں جر the pulling particle. حرف جر اور دا پارٹیکل آف پلنگ بھی کہتے ہیں کیونکہ وہ اسم جو دومتان جو سب سے اونچا بیٹھا ہوتا ہے with the دومتان یا دومہ, اس کو کھینچ کر نیچے لے آتا ہے کسرا کے ساتھ. That's why it is called as the pulling particle. کھینچے جانے والے حرف جر, وہ کھینچ کر نیچے لے آتے ہیں اپنے بعد آنے والے اسم کو اپنے ساتھ نیچے کر لیتے ہیں کیونکہ اتنا ہلکا ہوتا ہے, اسے کھینچ کے بٹھا لیتے ہیں اپنے ساتھ اسم کو بھی. تو با تا کاف لام واو, اب یہ ہوتا ہے جو تھوڑا سا ہائی لائٹ کر کے ہیں کلر میں. تو دیز آر دا particles used in the Quran. منذ, مذ, خلا, رب, حاشا, کہ یہ الفاظ قرآن میں استعمال نہیں ہوئے. But they are also حرف جر. But they are used in the حدیث. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں کئی سارے الفاظ کو استعمال کیا ہے. یہ جو ہائی لائٹڈ ہیں these are the 11 highlighted حرف جر in the Quran. تو سارے ملا کر کتنا ہو گئے, کتنے نمبرز کا کتنا میں نے ٹوٹل نمبر بتایا تھا پہلے, 1,03,000 times in the Quran they have been used. Okay. تو now حرف جر دیکھیے, see the teacher is teaching you all. کیسے ٹیچ کر رہی ہے, کیا ٹیچ کر رہی ہے یہ ٹیچر. کسی بھی اسم کے حالت, اسم کی حالت, اسم کی حالت means the condition of the اسم, جو یعنی مجرور ہونے کی صرف اور صرف 2 ریزنز ہوتے ہیں. کسی بھی اسم کو حالت جر میں لے جانے کے 2 ریزنز ہوتے ہیں. کیونکہ all of you know کہ اسم by default they carry دومتان اور دومہ. دومتان کیری کرتے ہیں یعنی تو دومہ. By default all the اسم they are مرفوع. اوکے. تو مرفوع اسم کو مجرور یعنی کہ جر کی حالت میں لے جانے کے لیے there are only 2 conditions. Very simple to understand and it's very. تو میں ایک کھیل کی شکل میں یا آپ کو اتنے اچھے یہ ڈال کر آپ کے شوق کو دوبالا کرنے کے لیے یہ ساری چیزیں استعمال کر کے جو آپ کو سمجھانے کی جو کوشش میں کر رہی ہوں, اللہ سبحانہ وتعالیٰ کرے کہ اس کو قبول کرے الحمدللہ رب العالمین, تاکہ آپ کو اچھا لگے, تاکہ آپ انکریجڈ ہو ٹو لرن دا عربک لینگویج. تو اچھا چلیے, اسم کی حالت رفعن, حالت رفعن کو مجرور حالت جر میں لے جانے کے کتنے ریزنز ہوتے ہیں, کتنے ریزنز سے 2 ریزنز ہوتے ہیں, 2 وجہ ہوتے ہیں. تو نمبر 1 اس کیا ہوتا ہے, یہ ایک وجہ, دا نمبر 1 ریزن از کہ اسم کے پیچھے بفور اسم اگر حرف جر آ جاتا ہے تو اسم حالت جر میں چلا جاتا ہے, حالت جر میں چلا جاتا ہے.
ओके, इसम के पहले if ism is preceded by the harf jar, then the ism goes into the कौन सी कंडीशन में चला जाता है? Then the ism goes in the jarrun condition. Number 1 point. नहीं समझ में है तो take it down. Okay, जैसे एक वजह मैंने आपको यहाँ बताई है, जितना मैं जो वक्त पर आपको मैं समझाती हूँ उतना दिमागों में रखें. अगर इसम से पहले before ism, if the harf jar will come, then the harf jar pulls its ism to jarrun condition. तो अपने इसम को क्या करते हैं, ऊपर से जो जर्रुन, ये जो दोमतान की कंडीशन में होता है, रफुन जो बहुत ऊंचा होता है, रफुन से ऊपर से खींचकर नीचे ले आता है ये हर्फ जर. सल्लम तो एग्जाम्पल, सल्लम तो अला इमामी, मैंने सलामती डाली, सल्लम तू आई. ओके, मैंने सलाम पेश किया, किसके ऊपर पेश किया? अला अपॉन या ऑन इमामिन, इमाम पर. अब ये क्या है मीनिंग के ऊपर मैं इतना जोर नहीं दे रहा हूं, तो पहले इस कंस्ट्रक्शन को समझने की कोशिश करिए. अला हर्फ जर अभी हमने पढ़ा, तो अला इज अ हर्फ जर, इमामिन इज इन जर्रुन कंडीशन. सी, इन जर्रुन कंडीशन. अला will ये क्या है? will puts the domatan of the imamun, the domatan of the noun into jarrun condition. Okay, domatan जो था इमामुन था, actual this word is इमामुन. इमामुन जो था अला की वजह से इमामुन becomes या turns या changes into jarrun condition. ये domatan जाकर कसरतान आ जाता है. किसकी वजह से हुआ? किसकी वजह से हुआ? ये अला की वजह से हुआ. ओके, तो अला इज अ हर्फ जर. अब ये इमामिन जो ये वर्ड है, व्हाट इज दिस वर्ड? दिस वर्ड इज द नाउन. ये इस्म है, तो इसलिए इसको, इस इस्म को जो मजरूर हो गया, मजरूर मतलब जर्रुन लिए हुए होता है, मजरूर हो जाता है, इसमें मजरूर कहलाता है. हर्फ जर एंड इस्मुन मजरूर दोनों बाजू बाजू ही आते हैं. ओके, अला क्या करता है? अपने बाद आने वाले इस्म को खींचकर जर्रुन कंडीशन में ले आता है. जो इस्म जर लेकर होता है उसको मजरूर कहते हैं. जो इस्म दम्मा और दम्मतान कैरी करता है, ऐसे इस्म को हम क्या कहते हैं? जो इस्म दम्मा और दम्मतान लिए हुए होता है उसको हम मरफू कहते हैं. मरफूउन, मंसूबुन एंड मजरूरुन. मजरूर किसको कहते हैं? जो इस्म ऑलरेडी कसरा लिए हुए होता है. ओके, मजरूर उसको कहा जाता है. मरफू, मंसूब, मजरूर, याद रखें इस बात को. तो देखिए तीनों भी डाला है यहाँ पे. रफुन, नस्बुन, जर्रुन कंडीशन में देखिए आप, मुफरद, मुसन्ना, जमा में. तो ये चार्ट हमको हमारे दिलो दिमागों में बैठ गया है, फिक्स हो गया है. अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह. तो मुस्लिमुन, रफुन में क्या होता है? मुफरद इस्म, एनी, यू कैन टेक एनी इस्म. मैंने यहाँ पे लिया है मुस्लिमुन. तो मुस्लिमुन इज इन द मरफू कंडीशन, मुस्लिमन इन द मंसूब कंडीशन, एक्यूजिटिव केस. मुसन्ना में मुस्लिमुन चेंजेस टू मुस्लिमानी, आनी आता है तो इट इज इन मरफू कंडीशन. मुस्लिमैनी, ऐनी आता है तो इट इज इन मंसूब कंडीशन. जमा में क्या होता है? सेम मुस्लिमुन जमा में बदल जाता है मुस्लिमूना. ऊना इज द रफुन कंडीशन और मरफू होता है. मुस्लिमूना इज मरफू. मुस्लिमीना ये भी जमा होता है बट इट इज इन मंसूब कंडीशन, इट इज इन नस्बुन कंडीशन, इट इज इन एक्यूजिटिव केस. अब जर्रुन में देखेंगे, मरफू इज दोमतन, मंसूब इज फतहतन, जर्रुन ये होता है कसरतन. जैसे कि मुस्लिमीन,
Muslimaini in jarrun condition for duality. For jama it is muslimina. In nasbun also it is muslimina, and in jarrun also it is muslimina. Muslimuna aata hai to it is in rafun condition. muslimina आता है तो में भी मंसूब और में भी मजरूर, तो मजरूर में भी मुस्लिमीना, मुस्लिमैनी, मुस्लिमिन होता है. तो मुन चेंजेस टू मिन. तो मुन जो होता है दिस इज द डूयर, दिस इज द डूयर. जब मरफू होता है तो दिस नाउन इज द डूयर. मुस्लिमन बनता है तो डिटेल ऑफ द एक्ट बन जाता है, यानी कि जिस पर काम किया जा रहा है वो मुसलमान, मुस्लिम जिस पर काम किया जा रहा होता है. मुस्लिमीन आता है तो एक्स्ट्रा कंडीशन में होता है. तो ना इसको भी देखें. मुस्लिमतुन, मुस्लिमतन, मुस्लिमतिन, तुन, तन, तिन. मुस्लिमतानी मरफू कंडीशन में फॉर ड्यूएल. मुस्लिमतैनी मुसन्ना में ड्यूएल में इन मंसूब कंडीशन. मुस्लिमतैनी इन जर्रुन कंडीशन इट इज आल्सो मुस्लिमतैनी. इन जमा में देखेंगे हम मुस्लिमातुन, तुन आया इट इज रफून कंडीशन. मुस्लिमातिन, मुस्लिमातिन इन मंसूब एंड मजरूर देयर इज ओनली क्या आता है, जर्रुन आता है, कसरा ही आती है. ओके ना. अल्हम्दुलिल्लाह. अब एक वर्ड लेकर देखेंगे हम जर्रुन कंडीशन में कैसे आता है. जन्नतुन, सी हियर जन्नतुन. अब ये तुन तन तिन क्या है, ये इट इज इन रफून कंडीशन. मुफरद मुसन्ना जमा तीनों को भी लेकर देखेंगे. जन्नतुन मुफरदुन क्या होता है, जन्नतुन इन्हें के तनवीन लिए हुए है, दैट्स व्हाई इट इज इन रफून कंडीशन. जन्नतुन इज मरफू. तो फी लगाएंगे हम. फी कुरान में पढ़ते हैं हम फी जन्नतिन. फी की वजह से जन्नतुन चेंजेस टू जन्नतिन. मुसन्ना में जन्नतैनी आना चाहिए था, अब फी की वजह से जन्नतैनी बन गया. एक्चुअली क्या होना था, जन्नतानी होना था. तानी आता है जन्नतानी, तो इट इज इन रफुन कंडीशन. फी की वजह से जर्रुन कंडीशन में जाना चाहिए. सो जन्नतानी चेंजेस टू जन्नतैनी. किसी को कुछ डाउट आ रहा है तो आप पूछ सकते हैं. जमउन में जन्नता, जन्नातुन आता है, जन्नातुन विद दोमतान. फी की वजह से दोमतान को क्या करता है, फी दोमतान को खींचकर नीचे ले आता है जन्नतिन. यहाँ फी ने क्या किया, जन्नतुन को दोमतान को खींचकर नीचे ले आया, जन्नतिन बन गया. फी जन्नातिन, जन्नतिन सिंगुलर. फी जन्नातिन it is plural with the harf jar and it is majroor. Fi is the harf jar, jannatin is the majroor. फी जन्नतिन का मीनिंग क्या होता है, एट द सेम टाइम मीनिंग भी सीखते चले आप. जन्नत में, ओके, जन्नत में. फी जन्नतैनी दो जन्नतों में. फी जन्नातिन जन्नतों में. ओके, तो देखिए कसरतान आ गया फी की वजह से. जन्नतैन में तैन आ गया. जन्नातिन में फिर अगेन कसरा आ गया. किसकी वजह से आया ये कसरतन, फी की वजह से आया. तो फी इज द हर्फ आमिला. आमिला, इट हैज इट्स ओन इफेक्ट. ओके, तो व्हाट इज द इफेक्ट ऑफ फी, हर्फ जर फी. तो इट विल पुल इट्स दोमतान इनटू क्या कहते हैं, कसरतान में बदल देता है. It pulls its domatan into kasratan. So phi changes the condition of the ism. Okay? तो नो phi लेक देखेंगे हम. phi का लेकर another example. ज़ुलुमातुन. phi plus ज़ुलुमातुन क्या आता है इसका इफेक्ट. phi का इफेक्ट तुन पे क्या पड़ता है, मजरूर कर देता है. फी ज़ुलुमातिन बन जाता है. ओके,
تو ظلماتن چینجز ٹو ظلماتن، کون سا چینج کیا، کیوں چینج ہو گیا؟ فی کی وجہ سے. تو جو کنڈیشن آف دا اسم ہوتا ہے وہ کیوں چینج ہوتا ہے، کیوں بدلتا ہے؟ سو یو ہیو ٹو سی دا preceded letters. تو کنڈیشن کیوں بدلتا ہے؟ ڈیو ٹو سم ریزن. Due to some reason, the condition of the ism will changes. Okay. فی، اب یہاں پہ الظلماتی، ظلماتن آیا ہے یہاں پہ الظلماتی بیکاز آف ال. فی الظلماتی ال آتا ہے تو بھی فی کی وجہ سے وہ کسرہ ہی ہونا چاہیے. تو اب یہاں فی کیا ہے؟ ظلماتن. الظلماتی کیا ہے؟ تو الظلماتن اینڈ الظلماتی از دا اسم مجرور. یہ اسم تو ہے ہی، اب یہ مجرور ہو گیا. That's why it is called as the اسم مجرور. And what is فی؟ فی is the حرف جر. حرف جر. اوکے. تو الحمدللہ، تو اس طریقے سے ہم کو سیکھنا چاہیے. پھر اگین علا پلس قوم، علا پلس قوم. تو علا کا افیکٹ کیا ہے؟ قوم پر. تو یہ ہوتا ہے علا قوم بن جاتا ہے. قوم changes to قوم. See here, قوم changes to قوم. Why? Because of علا, the حرف جر. So what is علا? علا is the حرف جر. قوم is the اسم مجرور. اسم مجرور. علا plus القوم. تو یہ تو نکرہ کا میں نے لیا، اب معرفہ کا بھی لے کر بتاتی ہوں ایگزامپل. القوم، اس سے پہلے علا آ رہا ہے تو کیا بن جائے گا؟ یہ علی القومی. الحمدللہ. ایسے ہی بی پلس المؤمنون کا پلس المجرمون، تو یہ کیا ہوتا ہے؟ بی پلس المؤمنون کیا ہوتا ہے؟ تو بالمؤمنین. اب مؤمنون تھا یہاں پہ، بالمؤمنون نہیں ہے. کیوں یہاں بالمؤمنین بن گیا؟ مؤمنون از مرفوع کنڈیشن. بی کا کنڈیشن کیا ہے؟ بی کا شرط کیا ہے؟ واٹ از دا شرط؟ واٹ از دا، یہ ہے رول آف بی. تو بی ول چینجز اٹس مرفوع اسم ٹو مجرور اسم. دیٹس وائی المؤمنون چینجز ٹو مؤمنین، مؤمنین کے ساتھ، بی اس کے ساتھ. ایسے ہی کل مجرمون، اب مجرمون چینجز ٹو کیا بن جائے گا؟ کل مجرمین. قرآن میں یہ سب اتنی مرتبہ استعمال ہوا ہے. تو سو وی ہیو ٹو انڈرسٹینڈ آل دیز تھنگس. تو لی کی بھی لے کر دیکھیں گے ہم. لی پلس الکافرون، تو کیا بن جائے گا؟ یہ للکافرین، تو کافروں کے لیے، یہ کافرین کے لیے. اب یہاں پہ دیکھیے، یہاں پہ ال ہے، یہاں ہم نے لی کا جمع کر کے دوسرے لام کو ہم نے سکون دے دیا. why it is like this? why it is like this? اب یہاں پہ بھی دیکھیے کل مجرمون بالمؤمنین، یہاں ال تھا، یہاں پہ اونلی لام وتھ سکون آیا ہے. تو اس کا دیکھیں آپ، اٹس ویری ویری امپورٹینٹ ٹو انڈرسٹینڈ، ویری ویری امپورٹینٹ. تو لی آتا ہے، اب میں لی کا ایگزامپل لوں، یا بی کا بھی، کاف کا بھی، کوئی بھی لے سکتے. لی پلس ال پلس کافرین. اوکے. کل لی پلس الکافرون تھا، یہاں میں نے لیا ہے للکافرین. یہ ایگزامپل کو لے رہی ہوں. لی پلس ال پلس کافرین، اس کو کیسے لکھا جاتا ہے؟ اب یہ آتا ہے للکافرین. ال اور کافرین کو ایڈ کریں گے تو کیا بن جائے گا؟ الکافرین. لی پلس الکافرین، لی ایز اٹ از ایسے ہی رہتا ہے. ال ہم نے ایڈ کیا الکافرین. سمجھ میں آ رہا ہے سبوں کے؟ تو الکافرین میں یہ الف جو آتا ہے حمزۃ الوصل، تو یہ ہم سبوں کو سیکھنا چاہیے the difference between the حمزۃ الوصل and the حمزۃ القطعی. اوکے. تو حمزۃ الوصل ملانے کے کام آتا ہے، تو حمزۃ الوصل چلا جاتا ہے، ڈراپ آؤٹ ہو جاتا ہے when
لی یا حرف جر یا جو بھی یہ حرف اس سے لگا ہوا آتا ہے. اب لگا کر لکھنا چاہیے ہم کو، اب نہیں ہوتا ہے. لی پلس الکافرین، اس کو کیسے لکھیں؟ پڑھنے میں تو ہم پڑھ لیں گے للکافرین، تو کیوں ہم الف چھوڑیں؟ واٹ از دس الف؟ دس الف از حمزۃ الوصل، اور حمزۃ الوصل جب آتا ہے تو اس کو پیچھے سے ملا کر پڑھنے کے لیے آتا ہے. That's why this is the sign of حمزۃ الوصل. تو اب حمزۃ الوصل اپنی جگہ چھوڑ دیتا ہے، اپنی جگہ کی قربانی دیتا ہے. تو لی اور لام سکون کو ملانے کے لیے تو لیل، حمزۃ الوصل چلا گیا، ڈراپ آؤٹ ہو گیا، تو وہ کیا بن جاتا ہے؟ للکافرین. للکافرین، لی پلس الکافرون changes to لی کی وجہ سے کافرین، کافرون changes to کافرین. Just like that, کاف پلس المجرمون، کا پلس المجرمون، المجرمون میں کیا ہوا؟ یہ حمزۃ الوصلہ، it will drop out. کل، اب یہاں پہ کیا ہے؟ اب یہاں پہ کل اور لیل کو دیکھیں. See the differences between all these things and you have to know all these things. بی اور کاف کا دیکھیں. اب بی تو ہے، یہاں حمزۃ الوصل بھی ہے. دس الف از حمزۃ الوصل، اب یہ ڈراپ آؤٹ نہیں ہوا. کل، حمزۃ الوصل از دیر. کیوں کاف کے ساتھ ایسے ہو رہا ہے؟ بی کے ساتھ it is remaining, the حمزۃ الوصل is remaining, it is there. But in the case of Li, there is no alif, no alif حمزۃ الوصل. So this is all the Rasm al-Quran. You have to learn all these things. Li plus al-musallin. Al-musallin. Li plus al-musallin. تو کیا بن گیا؟ تو alif حمزۃ الوصل it will drop out. للمصلين. کیا بن گیا؟ للمصلين. And this li is the harf jar. And this lam, what is this lam? Lam with sukoon. معرفہ ہے، یہ معرفہ بنانے والا لام ال. ال جب آتا ہے کسی نون کے سامنے تو وہ معرفہ بنانے کے لیے آتا ہے. ال معرف باللام. تو so what is this lam? معرفہ بنانے والا ال. Lam, lam with sukoon, 1 point. Another point, this lam is the lamu shamsiya or qamariya. یہ بھی بتانا آپ وہ بھول گئے ہوں. تو لام کو ہم پڑھ رہے ہیں، ہم لیل بول کے پڑھ رہے ہی. So this lam is lam of qamariya. تو دو لام ہو گئے. ایک لام کے دو پوائنٹس ہو گئے گرامیٹیکل پوائنٹس. The first lam al, the first thing is کہ it is al of معرفہ. al of معرفہ، معرفہ بنانے والا al. And another point ke this lam with sukoon is the lamul qamariya. Lamul qamariya muzhara. Muzhara and clean and clear آپ اس کو پڑھ رہے ہیں. معرفہ بنانے والا al plus lamul qamariya. للمصلين. Li, the first lam is the harf jar, the second lam is the معرف باللام. معرف باللام عربی میں، اردو میں کہتے ہیں معرفہ بنانے والا لام یا ال. And what is this musallin? The ism majroor. Ism majroor. What is this kafirina? Ism majroor. Li is the harf jar and kafirina is the ism majroor. تو کسی کو یہ سمجھنے میں ڈاؤٹ ہے تو مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، یہ بتا سکتے ہیں. تو من پلس حرف جر، the حرف of jar. میں نے اور another name کیا دیا تھا؟ the pulling. کیا دیا تھا؟ pulling particle or the particle of pulling. اوکے. من پلس شیطان، اتنا ہم استعمال کرتے ہیں، اس کو بھی دیکھیں آپ. من پلس شیطان کیا ہوتا ہے؟ من الشیطان. اب کیسے پڑھتے ہیں؟ من پلس شیطان.
मिन शैतान ऐसे पढ़ती, तो ऐसे ही होना चाहिए, मिन प्लस शैतान, मिन शैतानिन। अब हमें सिर्फ यहाँ पे कैसे पढ़ना है उससे भी ज्यादा, मिन की वजह से शैतान चेंजेस टू शैतानिन, शैतानिन नहीं है, तानिन, शैतानिन, मिन शैतानिन। ओके, तो मिन इज द हर्फ जर and shaitan is in jarrun condition. See, shaitanun changes to shaitanin. Min is the harf jar and shaitanin is the isma majroor. Okay, this is one thing. चलिए हम दूसरे चीज की तरफ भी चलते हैं. min plus ash-shaytanu, min plus अश-शैतानु, में अल नहीं पढ़ रही हूँ, अल शैतानु नहीं पढ़ रही हूँ, बिकॉज शीन इज द शीन ऑफ शमसिया. तो दोनों मिलकर क्या बनता है ये, मीनश शैतानी. तो दोनों जगह सुकून, मीन के प्लस ऊपर सुकून, लाम के ऊपर सुकून, कैसे हम पढ़ सकते हैं. अब जबकि यहाँ पे अल आ गया है, हमजतुल वस्ल आ गया है, तो मुझको मिलाना ही मिलाना है. कैसे पढ़ोगे आप, तो क्या मुझे करना है, शायद सभी लोगों को बोर हो जा रहा होगा. तो मिन इज द हर्फ जर, अश-शैतानी इज द इसमें मजरूर, इसमें मजरूर है, हर्फ जर प्लस इसमें मजरूर, मिन प्लस अश-शैतानु. जो बात तो नहीं करना चाह रही मगर फोन खुले रखकर डिस्टरबेंस पैदा करें, प्लीज म्यूट योर फोन्स. मिन प्लस अश-शैतानी, मिन अश-शैतानी. अब हम ऐसे ही पढ़ते हैं, अऊज़ु बिल्लाहि मिन अश-शैतानिर रजीम, इसे पढ़ते हैं आप. नो मैम, नून के अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन. अब ये नून के ऊपर सुकून, लाम के ऊपर सुकून, हमजतुल वस्ल है. तो व्हाट इज द रूल ऑफ हमजतुल वस्ल, ये दोनों को मिलाने के लिए हमजतुल वस्ल अपनी जगह की कुर्बानी देता है. वस्ल कराने के लिए, टू जॉइन, टू कनेक्ट, इट विल लीव इट्स प्लेस. सारी चीजों को समझने की कोशिश करें आप. तो यहाँ द ब्यूटीफुल रूल अप्लाई होता है. What is the beautiful rule of tajweed? So tajweed अब पढ़ना है, लगाना है. ये tajweed और ग्रामर ये दोनों भी सेपरेट नहीं है, ये दोनों साथ मिलकर चलते हैं. अब कैसे पढ़े हम, मिन अश-शैतानु, अऊज़ु बिल्लाहि मिन अश-शैतानिर रजीम, ऐसे तो हम नहीं पढ़ सकते. कैसे पढ़ते हैं हम वहां. What is the rule is going to take place here? The rule of as-sakinain. तजवीद भी आप मैं बता रही हूँ आपको, इल्तिकाई साकिनाइन. The clash of two sakins is going to take place here. नून सुकून and लाम सुकून, दो सुकून अरबिक लैंग्वेज में इकट्ठे पढ़े नहीं जा सकते, and that is the great rule of the great Arabs. तो so be aware of this, be aware. Okay, the rule of two sakinain. When the two sakinain they clash with each other, then the rule of the clash of the two sakinain will take place. Iltiqa'us sakinain, यहाँ ये रूल टेक्स प्लेस होता है. ओके, तो वो रूल क्या कहता है, रूल क्या कहता है, एक तो अलिफ चला जाता है, ये अल तो रहता है, but in the case of शमसिया lam is written but it is not read. लाम लिखा तो होता है बट वो पढ़ता नहीं है. The first letter of the noun शीन, शीन के ऊपर लाम उस शीन में मुद्गमा हो जाता है. The शीन will take shadda. अब फिर again the शीन, if the शीन will take shadda, so the first शीन is सुकून, the second शीन is with fatha. अब first शीन is with सुकून, नून सुकून, शीन सुकून, टू साकिनाइन. कितने कितने रूल्स एंड टेक्स प्लेस हो रहे हैं, आप समझे आप इस बात को. ओके, इल्तिकाई साकिनाइन, द क्लैश ऑफ टू साकिनाइन is going to take place here. The rule says
the rule of iltiqaء sakinain के, तो then here in this case min में जो नून सुकून है, the min with सुकून will takes fatha. तो that is a rule कि तुमको इसको फतहा देना है. You have to present a fatha upon the noon sakin. तो तब तुम पढ़ते हो मी नश, मीनश शैतानी. So the rule of iltiqai sakinain. See here, min shaytanin. पढ़ सकते हैं आप. min shaytanin, min shaytanin. गुन्ना करके पढ़ते हैं. नून साकिन is followed by sheen. इक्फा का रूल होता है. But here no rule of इक्फा. तो min is the harf jar, shaytanin is the majroor. शैतानिन बन गया because of min, मुरक्कब जारी बन गया. फिर again min plus ash-shaytani, noon with sukun, lam with sukun. How do you recite? How do you read? तो हम क्या करते हैं, the great grammarians उन्होंने क्या किया, अलिफ हमजतुल वस्ल लिखा तो जाना चाहिए अल, क्योंकि अल के साथ है ये, क्योंकि नून अल से नहीं मिल रहा है या अलिफ लाम से नहीं मिलता है. That's why the अलिफ हमजतुल वस्ल should be written. तो अब यहाँ क्या करते हैं, द ग्रेट ग्रामेरियंस एंड द तजवीदियंस ने यहाँ पे रूल ले दिया. तो मिन में जो नून सुकून है, दे विल गिव फतहा टू दिस सुकून. द इल्तिकाई साकिनैन, द रूल ऑफ इल्तिकाई साकिनैन विद फतहा. So there are 4 rules of इल्तिकाई साकिनैन. फतहा दम्मा कसरा लेता है या हज़फ हो जाता है या ड्रॉप आउट हो जाता है. तो उन 4 रूल्स में से द रूल ऑफ फतहा इज गोइंग टू टेक्स प्लेस हियर. मीनश शैतान, तो यहाँ मीन को क्या दे दिया जाता है, फतहा दे दिया जाता है. तो इतना so far so good. अल्लाह, Yes, ma'am. अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह. अल्लाही. तो यहाँ पे देखिए अल्लाह, अल्लाह, अल्लाही, अल्लाह तीनों केसेस को एक्सेप्ट करता है. अल्लाह मरफू, अल्लाह मंसूब, अल्लाह मजरूर. अल्लाह इज सो फ्लेक्सिबल. इसमें जलाला मिन लगाएंगे इसको हम, मिन प्लस अल्लाह क्या बनता है, सेम रूल लेके आप. अभी आपने मिना शैतान में जो पढ़ा हमने वो रूल कैसे लिखते हैं. तो यहाँ नून सुकून विल टेक फतहा, मिनल्लाही, मिनल्लाही. और लाभ का रूल पढ़ने में मोटा करके पढ़ना चाहिए. और सिर्फ ये एक मुरक्कबे जारी, मिनल्लाही कुरान में कितनी जगह इस्तेमाल हुआ, 85 टाइम्स इस्तेमाल हुआ. 85 टाइम्स मल्टीप्लाइड बाय इट्स सो मेनी लेटर्स. कितने आप इन सारी चीजों को समझकर पढ़ेंगे तो अल्लाह सुब्हानहू तआला तुम्हारा रिवॉर्ड कितना बड़ा चढ़ा कर देगा. तुम्हारी थिंकिंग कैपेसिटी कितनी बढ़ जाएगी, तुम्हारा सोचने समझने का अंदाज कितना एलोक्वेंट हो जाएगा. इन सारी चीजों को पढ़ेंगे. और एलोक्वेंट क्यों ना हो, फसाहत और बलागत यूं चुटके बजाते आ जाएगी आप अपनी जबानों में. और मिनल्लाही नहीं, मिनल्लाही, मिनल्लाही, मिनल्लाही कैसे पढ़ना चाहिए. ऐसे ही अब जैसे हमने पिछली क्लास इसमें पढ़ा, लिन्नासी, ली प्लस अन्नास, अन. तो कैसे बन गया कुरान में, लिन्नासी, लाम इज द जार, हर्फ जारा, अन्नासी इज द मजरूर, मुरक्कब जारी. कितने एग्जाम्पल्स भरे पड़े हैं कुरान में. लिज़्ज़ालिमीना, लिज़्ज़ा, ली प्लस अज़्ज़ालिमीना, अल. तो अल जो हमज़तुल वस्ल है ड्रॉप आउट हो गया. लाम सुकून, लाम इज मुदगमा विद ज़ा. लिज़्ज़ालिमीना, लाम इज द हर्फ जर. This lam is the lam of, या कौन सा है, लाम मारिफा, मुअर्रफ बिल लाम का लाम. 1 point. Number 2, it is मुदगमा, लाम शमसिया मुदगमा with the ज़ा. जार and मजरूर, अज़्ज़ालिमीना is a मजरूर, मुरक्कब जारी. लिल, अब लिल मुत्तकीन, हुदल लिल
للمتقین، للمتقین، لی پلس لام سکون، یہاں پہ ہے لام القمریہ مظہرہ، سحر لام الشمسیہ مدغمہ، سیم لام، لیل حرف جر، للناسی، لن، ہم اسلام کو چھوڑ رہے ہیں، ہم پڑھ رہے ہیں لل. See, this is the beautiful language of Quran or Arabic language. So beautiful language. اگر یہ سب آپ سمجھ کر سوچ کر دیکھ کر پڑھیں گے ایک ایک حرف کو، if you pay attention to the drawing, to the structure, the رسم القرآن. اب دیکھو بیٹھے بٹھائے آپ رسم القرآن بھی پڑھ رہے ہیں، کیونکہ یہ ساری چیزوں کے ساتھ رسم القرآن، تجوید القرآن اور صرف القرآن، یہ ساری چیزوں سے مل کر یہ گرامر جو بنی ہے، اس کے بغیر قرآن نہیں نازل ہوا ہے. اور ہم کیسے صرف تجوید اس کو اچھے سے پڑھ لے کر سن کر پڑھ کر ہم آگے بڑھ جائیں گے؟ اچھے سے پڑھنے والے تو لاکھوں کروڑوں میں ہوں گے، بٹ کیا ہے وہ سب اس چیزوں کو، ان الفاظ کو ایسے سمجھتے ہیں، تو ہم کو وہ پلس پوائنٹس کیسے ملیں گے؟ ہم صرف اس کا ڈرائنگ اچھے سے پڑھ لے کر چلے جانے سے مل جائے گا؟ شاید آپ میں سے بھی کئی سارے لیڈیز اچھا پڑھتے ہوں گے، صرف اچھا پڑھ لینے سے you will get the so many plus points. الحمدللہ. من کے ساتھ اب آتے ہیں بھائی غیر منصرف اسما کو لے کر آ رہی ہوں. من پلس ابراہیم، ابراہیم ظرف بیکاز آف ضمہ. من آتا ہے تو من ابراہیم changes to ابراہیم. ابراہیم is the غیر منصرف noun. غیر منصرف is the party declining، یعنی کہ partly flexible noun. تو fully flexible nouns are there، partly flexible nouns are there. ابھی ہم نے اعراب کو نہیں آئے، ہم اعراب میں وہ flexibility پڑھیں گے ہم. اوکے. مساجد، من مساجد، من مساجدہ، مساجدی نہیں ہوتا ہے، مساجدہ ہوتا ہے. اسی مساجد کو اگر میں ال لگا دوں تو من المساجد کیا بنے گا؟ مساجدی. من کی بعد ال لگتا ہے تو من المساجدی. مساجد is the غیر منصرف. مساجدو it is the plural of مسجد. Singular is the masjid. Masajid is the plural. Masajidu, masajida, masajida. ابراہیمو، ابراہیمہ، جرن میں بھی وہ ابراہیمہ ہی رہتا ہے، ابراہیمی نہیں بنتا ہے. ایسے اسما جو جرن میں بھی فتحہ لیے ہوتے ہیں، منصوب کے جیسے ہوتے ہیں، تو ایسے اسما کو کہتے ہیں غیر منصرف. اوکے. مبنی بھی ہوتے ہیں، جیسے کہ موسیٰ اٹ از مبنی، عیسیٰ مبنی، ہذا مبنی، الذین مبنی، یہ سارے اسما مبنی ہوتے ہیں. من موسیٰ، من موسیٰ، موسی نہیں ہوتا من کی وجہ سے. من ہذا، ہذا از مبنی. من الذین، لذینی نہیں بنتا ہے. تو so you have to have all this in your mind. تو الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین. جزاک اللہ خیرا و شکرا. الحمدللہ.